अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मेरे नदीम। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा शख्सियात से मुलाकातों का सिलसिला जारी है। आज हमारे साथ मियाँ वाली की एक तालीमी और सियासी शख्सियत मौजूद हैं जो डायरेक्टर हैं रसल स्कूल सिस्टम मियाँ वाली के, और जमात इस्लामी ज़िला मियाँ वाली के यूथ के वो सदर हैं। आप में से बहुत सारे अहबाब उनको जानते होंगे। तो आइए मिलते हैं अपने मेहमान दोस्त मेहमान शख्सियत हाफिज़ सादुर रहमान साहब से कि और उनसे जानते हैं कि जमात इस्लामी का इस वक्त इलेक्शन की कैंपेन कहाँ पे चल रही है और कौन कौन से उम्मीदवार इस बार वो इस हलके में उतार रहे हैं, डिस्ट्रिक्ट मियाँ वाली में उतार रहे हैं, और जमात इस्लामी का मंशूर क्या है। तो आइए चलते हैं अपने मेहमान दोस्त हाफिज़ सादुर रहमान भाई की जाने। साहब कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर हाफिज़ साहब, आप जानते हैं कि हम लोगों से मिलते हैं और उनकी नज़रियात को, उनकी अंदर की ज़िंदगी की दास्तानों को जानने की कोशिश करते हैं। तो आज हम एक इलेक्शन का दौर चल रहा है, सियासी सिटिंग है, सियासी लोगों को ज़्यादा सुना जा रहा है। तो आप अपने बारे में सबसे पहले ये बता दें कि जे यूथ के सदर तक का सिलसिला कैसे शुरू हुआ और इसकी मोटिवेशन आपको कहाँ से मिली कि आप जमात इस्लामी के साथ अटैच हुए और आज अभी आप करंटली सदर भी हैं डिस्ट्रिक्ट मियाँ वाली के। बहुत शुक्रिया नदीम भाई। जैसे कि आपके इल्म में है कि पाकिस्तान के अंदर जमात इस्लामी वो वाहिद जमहूरी जमात है कि जो आम आदमी की पार्टी किक्तन कहलाए जाने की हकदार है। जमात इस्लामी में कोई शख्सियात का कब्ज़ा या कोई ख़ानदानों की वजारतदारी नहीं है। मैं भी एक आम सा शख्स, आम सा फ़र्द जो ज़मानत तालिब-इल्मी से इस्लामी जमी तलबा के साथ मुंसलिक हुआ। इस्लामी जमी तलबा ने हमारी किरदार साजी की, हमें पॉलिश किया, हमारी सलाहियतों को परवान चढ़ाया। उसमें मुख्तलिफ़ ज़िम्मेदारियों के मदारज तय करते हुए ज़िलई नाज़िम इस्लामी जमी तलबा मियाँ वाली रहा। फिर ज़माना तालिब-इल्मी के बाद जब अमली उसमें कदम रखा ज़िंदगी में, तो उस वक़्त जमात इस्लामी की मुख्तलिफ़ तंजीमी ज़िम्मेदारियाँ यूनिट लेवल से शहर सतह की अदा करते हुए पिछले 2 साल से मैं जमात इस्लामी यूथ ज़िला मियाँ वाली के सदर के तौर पर जिम्मेदारी अदा कर रहा हूँ। अभी इस पूरे सिनेरियो में आपने कोई बीडी इलेक्शन कंटेस्ट किया है, या जब से आपके पास ये जिम्मेदारियां आई हैं या जब आप सियासत में इन हुए हैं तो ऐसा कोई इलेक्शन अभी अनाउंस हुआ नहीं? बदकिस्मती से बल्दियाती इलेक्शन अनाउंस हुए थे लेकिन वो हुए नहीं। उसमें मैं खुद नेबरहुड कौंसल मियाँ वाली सिटी के अंदर 27 से उम्मीदवार था चेयरमैन का। हमने अपने साथ एक पूरा पैनल भी बनाया, लेकिन हमारे मुल्क की बदकिस्मती कि यहाँ पर बल्दियाती इदारों को या बल्दियाती नुमाइंदों को मजबूत करने की तरफ किसी भी सियासी पार्टी की तरफ से तवज्जो नहीं दी जाती, जिसकी वजह से अभी तक हम अमलन उस मैदान के अंदर कदम नहीं रख सके। साहब भाई ये बताएं कि जमात इस्लामी पाकिस्तान बाकी तमाम सियासी जमातों से क्यों मुख्तलिफ है और इसे क्यों सपोर्ट करना चाहिए? ये तो नदीम भाई, अगर आप मुकाबिल या तकाबुल करने बैठे तो शायद सुबह से शाम हो जाए और हमारा मवाजना इसमें हम ना उसको समो पाए अल्फाज के अंदर। सबसे जो बड़ी बात है वो इस वक्त पाकिस्तान के जो मसाइल हैं उनमें सबसे सरफहरिस्त करप्शन है। जमात इस्लामी वो वाहिद जमात है कि जो करप्शन से पाक है। दूसरा सबसे जो बड़ा मसला है कि हमारी जितनी भी सियासी पार्टियां हैं वो फैमिली लिमिटेड पार्टियां हैं। जमात इस्लामी अल्हम्दुलिल्लाह वो वाहिद सियासी जमात है कि जो फैमिली लिमिटेड नहीं है, किसी ख़ानदान की जागीर नहीं है। इसमें एक आम सफ़ात ग्राउंड लेवल से गली महल्ला की सतह से उठकर मरकज़ी अमीर सतह के लेवल तक पहुंच जाता है। मैं समझता हूं कि ये दो बुनियादी क्वालिटीज़ हैं कि जो जमात इस्लामी को बाकी तमाम सियासी पार्टियों से मुमताज़ करती हैं। और अगर सियासी अमल की बात की जाए तो जो कैंडिडेट उतारे जाते हैं इलेक्शन के मैदान में, उसमें जमात इस्लामी अपने आप को नुमाया कैसे करती है बाकी तमाम सियासी जमातों से? बाकी जितनी भी सियासी पार्टियां अपने नुमाइंदे मैदान के अंदर उतारती हैं वो चंद चीजें जो सामने रखती हैं वो ये होती है कि उसके पास पैसा कितना है, वो पार्टी के अंदर इन्वेस्ट कितना कर सकता है, वो पार्टी को कमा के कितना दिला सकता है। लेकिन जमात इस्लामी का उम्मीदवारों के चुनाव को या इंतखाब को एक बिल्कुल ही जुदागाना तस्वुर है कि वो आम फर्द हो, वो फर्द आम आदमी की नुमाइंदगी करने का हक अदा करता हो, वो आम आदमियों में से ही हो, वो ऐसा फर्द हो कि जो ग्राउंड लेवल पे रहते हुए आम आदमी को मसाइल को अप्रोच कर सकता हो। ये नहीं कि बाकी पार्टियों की तरह वो पैराशूटर हो, बाहर से कोई अपना डिग्री लेकर या बाहर से कोई अपना खानदान की डिग्री लेकर या बड़ी गाड़ी लेकर वो उस पार्टी के ऊपर काबिज हो जाए। जमात इस्लामी उसके मुकाबले में जो भी उम्मीदवार उतारती है वो आम आदमी और आम आदमी के नुमाइंदे होते हैं, जो आम आदमी की आवाज़ बनकर
اسمبلی اور پارلیمان کے اندر پہنچ کر عام آدمی کا حق ادا کر سکے. اب صاحب ہم بیٹھے ہیں ڈسٹرکٹ میاں والی میں. پہلے تو یہ بتا دیں کہ ڈسٹرکٹ میاں والی میں تمام این اے اور پی پی پہ جماعت اسلامی اپنے کینڈیڈیٹ اتار چکی ہے، نمبر 1. اور نمبر 2 کہ وہ جتنی بھی شخصیات ہیں ان کے آپ فرداً نام بھی بتا دیں اور ساتھ ان کے حلقے مینشن کر دیں گے تو سننے والوں کو آسانی ہو سکے گی. الحمدللہ یہ جماعت اسلامی نے 2018 سے اپنا منصوبہ عمل پیش کیا ہے، ویژن 2033. اس میں یہ ہے کہ جماعت اسلامی اب تمام سیٹوں پر اپنے امیدوار میدان کے اندر اتارے گی. ضلع میاں والی کی 6 نشستیں، جن میں 2 قومی اسمبلی کی، 4 صوبائی اسمبلی کی، تمام کے اوپر امیدوار ہمارے نامینیٹ ہو چکے ہیں اور ان کے کاغذات نامزدگی بھی جمع ہو چکے ہیں. ہمارا پہلا حلقہ میاں والی ضلع کا ہے PP 85، وہاں سے عارف خٹک صاحب امیدوار ہیں خٹک بیلٹ سے. اس کے بعد اگلا حلقہ PP 86 ہے، جس میں حکیم عبدالرحمان صاحب چکلارا نمل سے ہمارے جماعت اسلامی کے امیدوار ہیں. PP 87 سے حافظ جاوید اقبال ساجد صاحب امیر ہیں جماعت اسلامی ضلع میاں والی کے، وہ امیدوار ہیں. PP 88 سے قاری شیر محمد ثابت صاحب امیدوار ہیں. اس طرح جو ہمارے ضلع میاں والی کی 2 قومی اسمبلی کی نشستیں ہیں، NA 89، وہاں سے عبدالوہاب خان نائی صاحب ہمارے NA کے امیدوار ہیں. اور جو ہمارا NA 90 ہے، اس میں محمد اسلم خان صاحب جماعت اسلامی کے ترازو کے نشان پہ امیدوار ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی کے ان موجودہ جو کینڈیڈیٹس ہیں، یہ نو ڈاؤٹ جس طرح آپ بتا رہے تھے کہ جماعت کا ایک اپنا سلیکشن کا فارمولہ ہے، یہ اسی فارمولے سے گزر کے آئے ہیں یا کوئی پیراشوٹر یہاں پہ ان میں؟ الحمدللہ یہ جتنے بھی امیدوار ہیں مڈل کلاس ہیں، ان کے پاس کوئی پراپرٹیز، کوئی بینک بیلنسز، کوئی جائیدادیں، کوئی ان کے پاس فیکٹریز، کوئی ملیں، کوئی اس طرح کا کوئی بھی نہیں ہے، بلکہ عام آدمی کی نمائندگی کرتے ہوئے مڈل کلاس کے جو نمائندے ہیں، جو عام آدمی کے حقوق کی ترجمانی کا فریضہ سر انجام دینے کے لیے میدان کے اندر جماعت اسلامی نے اتارے ہیں. اب صاحب بہت سے ناظرین آپ کو سن رہے ہیں، آپ ان کے لیے اس پلیٹ فارم سے کیا میسج دینا چاہتے ہیں کہ جماعت کیا ہے اور وہ جماعت کو سپورٹ کریں تو جماعت ان کو ری پے کیا کرے گی، ان کو کیا سروسز پرووائڈ کرے گی اگر جماعت کے لوگوں کو وہ ون ون پوزیشن دے دیتے ہیں تو؟ ندیم بھائی، موجودہ صورتحال کے اندر جو سب سے اہم پیغام یہ ہے کہ وہ 8 فروری کو انتخابات کا دنگل سج رہا ہے، تو اس میں تمام تر ناظرین سے، سامعین سے یہی گزارش ہے کہ آپ تمام سیاسی جماعتوں کو، سیاسی پارٹیوں کو، گروپوں کو، دھڑوں کو، گروہوں کو آزما چکے ہیں، خاندانوں کو، قبیلوں کو، لیکن اس کے بدلے میں اگر بہتری آئی ہے تو ان خاندانوں، قبیلوں، دھڑوں، پارٹیوں کے اپنے ذاتی تشخص کے اندر، ان کے بینک بیلنسز کے اندر، ان کی پراپرٹیز، ان کی جائیدادیں، ان کے وسائل کے اندر، لیکن عام آدمی یا اس کی آنے والی نسل کے حالات میں کسی قسم کی کوئی بہتری نہیں آئی. آپ اس دفعہ جماعت اسلامی کے اوپر اعتماد کریں. جماعت اسلامی انشاءاللہ آپ کے اپنے علاقہ کو، آپ کے اپنے حلقہ کو، آپ کے صوبے کو اور پورے ملک کو تعمیر بھی کرے گی، سنوارے گی بھی صحیح. اور انشاءاللہ جب اقتدار جماعت اسلامی کو ملے گا تو کرپشن سے پاک ایک ایسا معاشرہ ہوگا جہاں پر تمام تر حقوق عام آدمی کی دہلیز پر پہنچائے جائیں گے. اور انشاءاللہ سراج الحق صاحب کے پیغام کے عین مطابق، ان کے مشن کے مطابق اسلامی پاکستان اور خوشحال پاکستان کی تعمیر ہوگی. اب صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ. انشاءاللہ ہم آپ سے پھر بھی ملاقاتیں کرتے رہیں گے. تب تک ہماری دعائیں ہیں آپ کی جماعت کے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی کہ یہ سفر آپ کے لیے جتنا مشکل تھا اس کا ثمر آپ کو اتنا اچھا ملے. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو. اللہ حافظ.